बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका पाकिस्तान से बहुत नाराज़ है और पाकिस्तान से अपने ताल्लुकात के हवाले से असर नौ जायज़ा ले रहा। अमेरिका की नाराज़गी पाकिस्तान को कितनी महंगी पड़ेगी, इस पर रोशनी डालने से पहले मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा। सबसे पहले तो यह है कि आपने घबराना नहीं। क्यों? क्योंकि उसकी वजह मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा कि पाकिस्तान के सामने दो ऑप्शन थे, एक पाकिस्तान की तबाही और इसके टुकड़े खुदा न खास्ता, और दूसरा अपने मफादात का और मुस्तकबिल का तहफ़्फ़ुज़। लेकिन इससे मैं पहले चाहूँगा कि एंथनी ब्लिंकन ने कांग्रेस के सामने वही कुछ कहा है जो आपको बताया जा रहा है या सिर्फ गुफ्तगू में एक फ़िक्रा लेकर पेश किया जा रहा है। इसके बाद मैं आपको असल हकीकत से आगाह करूँगा कि पाकिस्तान ने जिस रास्ते पर चलने का फ़ैसला किया, इसके नुकसान का अजाले का पहले ही बंदोबस्त हो गया। एंथनी ब्लिंकन जो अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, उन्होंने कांग्रेस की कमेटी के सामने 5 घंटे तक तेज़-ओ-तुन सवालात का जवाब देते हुए कहा कि अमेरिका आने वाले चंद रोज़ या हफ्तों में पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात का असर नौ जायज़ा लेगा और नए ताल्लुकात के तयन के लिए अमेरिका पाकिस्तान का अफगानिस्तान में गुज़िश्ता 20 साल का किरदार देखेगा, जबकि ये अंदाज़ा लगाया जाएगा कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में वो किरदार अदा करता है जो हम इससे मुस्तकबिल में चाहते हैं। जब एंथनी ब्लिंकन से ये पूछा गया क्या इसे पता था कि अशरफ गनी भागने की तैयारी कर रहा है, तो उसने कहा कि 14 अगस्त की रात को इसको अशरफ गनी से बात हुई थी और उसने कहा था फाइट टू द डेथ, इसलिए अमेरिका को ये अंदाज़ा नहीं था कि वो भागने की तैयारी कर रहा है। और 15 अगस्त को भाग गया और अमेरिका के अफगानिस्तान के इनखला से 2 हफ्ते पहले ही तालिबान ने काबुल पर कब्जा कर लिया। कांग्रेसमैन बिल कीटिंग ने कहा कि पाकिस्तान ने 2010 में तालिबान को बनाया, उन्हें नाम दिया, उन्हें रीग्रुप होने में मदद दी। हक्कानी ग्रुप जो अमरीकियों की मौत का जिम्मेदार है, उससे उसके गहरे ताल्लुकात हैं। जबकि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने तालिबान की फतह को सेलिब्रेट किया और कहा कि ब्रेकिंग द शैकल्स ऑफ स्लेवरी। जबकि कांग्रेसमैन स्कॉट बेरी का कहना था कि पाकिस्तान ने अमरीकन टैक्स पेयर के पैसे से तालिबान को मदद दी, अमरीका को पाकिस्तान को मज़ीद रकम नहीं देनी चाहिए और इसका नॉन नेटो एलाई स्टेटस कैंसिल कर देना चाहिए। इस गुफ्तगू में अमरीका में भारत के सफ़ीर तरनजीत सिंह संधू की बड़ी पैमाने पर अमरीकी कांग्रेसमैनों की मुलाकातों का भी जिक्र आया और रिपब्लिकन कांग्रेसमैन मार्क ग्रीन का कहना था क्योंकि आईएसआई ने तालिबान और हक्कानी ग्रुप की मदद की, इसलिए अमेरिका को भारत से मजबूत ताल्लुकात के बारे में सोचना चाहिए। अमेरिकी कांग्रेस के इन अरकान की गुफ्तगू से तो साफ जाहिर होता है कि भारत ने अमरीकियों को अपना मौक़िफ़ पहुँचाने में कितनी मेहनत की। अब पाकिस्तान कितने कांग्रेसमैन से मिला? क्या अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर ने वहाँ पाकिस्तान के इमेज और मजबूरियों के हवाले से कुछ नहीं करना था? उन्हें अफगानिस्तान में भारत के काले करतूतों से आगाह नहीं करना था? वो किसकी जिम्मेदारी थी? बहरहाल मैंने कहा ना, आपने घबराना नहीं, क्योंकि मैं आपको आगे चल के बताता हूँ अमेरिका पाकिस्तान से चाहता क्या है। वो भी एंथनी ब्लिंकन ने सवाल और जवाब के सेशन में बता दिया। अमेरिका ने पाकिस्तान कह दिया कि तालिबान को तस्लीम करने की कोशिश हरगिज़ मत करे, दुनिया के ज़्यादातर ममालिक के साथ लाइन अप करे और तालिबान को फोर्स करे कि वो अफगान अवाम के बेसिक राइट्स का ख्याल रखे, औरतों और बच्चों के हकूक़ को शामिल करे, ह्यूमनिटेरियन एड की इजाज़त दे और हुकूमत में तमाम हलकों को शामिल करें। एक कांग्रेस मेंबर ने कहा कि हमें अक्सर बताया जाता है कि पाकिस्तान के साथ अमेरिका के ताल्लुकात कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन ये अक्सर डुप्लीशियस होते हैं। जिस पर एंथनी ब्लिंकन ने कहा कि मैं इससे इत्तफाक करता हूँ जब कांग्रेसमैन ने पाकिस्तान के गुज़िश्ता 20 साल या इससे भी पहले के किरदार पर तबसरा किया। एंथनी ब्लिंकन का कहना था कि पाकिस्तान की पॉलिसियाँ कई जगह पर अमेरिका के मफादात के ख़िलाफ़ है और कई जगह पर अमेरिका के मफादात के मुताबिक है, और ये पाकिस्तान ही है जो मुसलसल अफगानिस्तान के मुस्तकबिल पर बेट्स लगा रहा है और ये तालिबान के मेंबर और हक्कानी ग्रुप की देखभाल कर रहा है। ये पाकिस्तान ही है जो मुख्तलिफ मकामात पर अमरीका की मदद और दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ ऑप्शंस में या ऑपरेशंस में इन्वॉल्व रहा। पाकिस्तान का अफगानिस्तान में किरदार ज़्यादातर भारत के ख़िलाफ़ खदशात की सूरत में तरतीब पाता है। अब हमें देखना है कि तमाम ममालिक बशमूल पाकिस्तान इंटरनेशनल कम्यूनिटी की तालिबान से उम्मीदों पर पूरा उतरने के लिए अपना अच्छा किरदार अदा करें, और अब हम इसे पाकिस्तान के साथ मुस्तकबिल के ताल्लुकात के हवाले से देख रहे हैं। भारत, अमेरिका और दीगर ममालिक ने कहा है कि तालिबान को दुनिया तस्लीम कर सकती है, माली मदद भी कर सकती है अगर वो इस बात की गारंटी दे कि वो अपने शहरियों को बेसिक राइट्स देंगे, जिसमें ख़वातीन, बच्चे और अक़लियतें शामिल हैं। एंथनी ब्लिंकन का कहना था कि पाकिस्तान को इसकी ज़रूरत है कि वो इन मकासद के हसूल के लिए इंटरनेशनल कम्यूनिटी से बड़े पैमाने पर लाइन अप करे और उनकी उम्मीदों को पूरा करे। ये तो वो बातें थी जो अमरीकी कह रहे हैं। पाकिस्तान का मौक़िफ़ कौन बचाएगा? क्या 2004 तक पाकिस्तान की मदद से अमेरिका ने तालिबान की कमर नहीं तोड़ी थी? अफगानिस्तान में इलेक्शन के बाद जमहूरी हुकूमत कायम हो चुकी थी, उस वक्त तालिबान को तो कहीं नाम निशान नज़र नहीं आ रहा था। फिर अमेरिका ने 2005 में भारत के साथ सिविल न्यूक्लियर डील का फ्रेमवर्क साइन किया। जब पाकिस्तान ने यह मुतालबा किया तो पाकिस्तान को कहा गया कि वो इस डील के लिए काबिल एतबार नहीं।
اپنے ہزاروں لوگ مروا کے افغانستان میں اپنے مفادات کی قربانی دے کر بھی اگر پاکستان امریکہ کے دوستی کے معیار پہ پورا نہیں اترتا تو پھر پاکستان کے پاس امریکہ کی مزید باتیں ماننے کا کیا مقصد رہ جاتا ہے؟ یہی نہیں، امریکہ بھارت کو دوبارہ افغانستان لایا جس کی پاکستان نے جڑیں اکھاڑ دی تھیں، پھر اس بھارت نے افغانستان میں آ کر پاکستان کو دہشت گردی کی آگ میں جھونکا۔ امریکہ کی افغانستان میں بنائی ہوئی حکومت صبح شام پاکستان کے خلاف زہر اگلتی تھی۔ بھارت نے پاکستان کی سرحد کے قریب افغان شہروں میں درجنوں کانسولیٹ کھولے ہوئے تھے جو را کے ایجنٹ سے بھرے ہوئے تھے۔ بھارت کے 66 ٹریننگ سینٹر حال ہی میں بند ہوئے ہیں۔ بھارتی کانسولیٹ سے اربوں پاکستانی کرنسی کی صورت میں ملے۔ اب اس کو روکنا کس کی ذمہ داری تھی؟ امریکہ نے کاؤنٹر ٹیررزم کے نام پہ ہر رات افغانوں کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا اور افغانوں کے دل میں طالبان کے لیے ہمدردی پیدا کی۔ کیا یہ پاکستان کا قصور ہے؟ کیا پاکستان طاقت ہونے کے باوجود اتنا بے بس ہو جاتا کہ اپنے آپ کو جہنم کی آگ میں دھکیل دیتا؟ بھارت پاکستان کے ٹکڑے کرنے کے منصوبے بنا رہا ہے، پشتونستان کا مسئلہ کھڑا کر رہا ہے، بلوچستان میں علیحدگی کی تحریکیں چلوا رہا ہے، تو پاکستان ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے امریکہ بہادر کی جی حضوری میں کھڑا رہے۔ یہ تو امریکہ کا وتیرہ ہے کہ ماضی میں بھی روس کو ہرا کر ایک دم سے نکل گیا اور پاکستان میں کلیشنکوف کلچر پھیل گیا، پھر الٹا پاکستان پہ پابندیاں لگا دی گئی، اور یہ ہر ملک کا حق ہے کہ وہ اپنے مفادات کا تحفظ کرے۔ جب رشیا کے خلاف جہاد تھا تو اس وقت پاکستان اور امریکہ کے مفادات ایک تھے۔ دنیا نے رزلٹ دیکھ لیا، پاکستان کو زبردستی اس جنگ میں گھسیٹا گیا، پاکستان بلیک واٹر اہلکاروں کی جنت بن گیا۔ امریکہ اپنے $18 بلین کا رو رہا ہے، کیا پاکستان ان پیسوں کے لیے اپنے ٹکڑے کروا لیتا؟ پاکستان کا انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا، پاکستان کی معیشت تباہ ہو گئی، $150 بلین کا پاکستان کو نقصان ہوا، 80,000 لاشیں پاکستانیوں نے اٹھائیں، کیا $18 بلین اس کی قیمت چکائے گا؟ اس جنگ میں پاکستانیوں نے اپنے جنرلز تک دہشت گردی میں کھو دیا، اس کے بعد بھی کیا پاکستان کے پاس کوئی اور آپشن بچا تھا؟ پاکستان کے امریکہ کو چھوڑ کر اپنے مفادات کے تحفظ کی کئی وجوہات ہیں۔ امریکہ نے ہمیشہ پاکستان کو دھوکہ دیا ہے۔ مشرقی پاکستان میں بھارت سے جنگ کے دوران امریکن ایڈ کبھی بھی نہیں پہنچی۔ پاکستان کو رشیا کے خلاف جہاد میں استعمال کر کے نہ صرف امریکہ چپ یہاں سے نکل گیا بلکہ پاکستان کو الٹے پابندیوں کا نشانہ بنایا، اور پھر جب 2001 میں واپس آیا تو بات سمجھنے کی بجائے دھمکیاں دیں، یو آر ود اس اور اگینسٹ اس۔ پاکستان کو پتا تھا کہ دوبارہ امریکہ اپنا مطلب نکال کے یہاں سے نکل جائے گا، پھر وہی ہوا۔ چائنا کے خلاف امریکہ نے بھارت سے نہ صرف ہاتھ ملا لیا بلکہ بھارت کو پاکستان پہ سرجیکل سٹرائک کی اجازت دے دی۔ امریکہ اس خطے میں بھارت کو اپنا اتحادی بنا کر چائنا کے خلاف استعمال کر رہا ہے۔ ایسی صورتحال میں ایک میان میں دو تلواریں نہیں رہ سکتی، کسی صورت نہیں رہ سکتی۔ امریکہ نے افغان سرزمین افغان طالبان کے لیے تو تنگ کر دی، لیکن پاکستانی طالبان کے لیے وہ سیف ہیون بن گیا۔ پاکستان بڑے عرصے سے شور مچا رہا ہے کہ امریکہ اپنی ذلت آمیز شکست کا ملبہ پاکستان پر ڈالنے کی کوشش کرے گا۔ کیا عراق، شام اور دنیا بھر میں امریکی شکست کا ذمہ دار پاکستان ہے؟ میرا امریکہ کو مشورہ ہے کہ پاکستان پہ الزام لگانے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانک لیں۔ امریکہ پاکستان کی مدد کے بغیر افغان سرزمین پہ قدم بھی نہیں رکھ سکتا تھا۔ جب پاکستان نے طالبان کی مدد ختم کی تو ان کا بھی وہی حال تھا جو افغان حکومت کا امریکہ کی مدد کے بغیر ہوا۔ سوچنے کی بات ہے۔ لیکن جیسا میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا نا کہ آپ نے گھبرانا نہیں۔ افغانستان میں طالبان اس وقت مغرب کے لیے وہ کڑوا گھونٹ بن چکے ہیں جسے نہ وہ نگل سکتے ہیں نہ اگل سکتے ہیں۔ وہ چائنا اور رشیا کو افغانستان پلیٹ میں رکھ کر نہیں دے سکتے، لیکن افغانستان میں امن پاکستان کے مفاد میں ہے۔ اگر مغرب طالبان اور پاکستان پہ پابندیاں لگائے گا تو انہیں تحفظ فراہم کرنا اور افغانستان کو دہشت گردوں کی جنت بننے سے روکنا ہمارے بس میں نہیں رہے گا۔ اب کئی مہینے تو پاکستان امریکہ اور اس کے اتحادوں کے لیے اپنے شہریوں کو افغانستان سے ایویکویشن کے لیے بہت اہم ہے۔ اس کے بعد دہشت گردی کے خلاف آپریشن بھی پاکستان کی مدد کے بغیر ممکن نہیں ہے، اور طالبان کو اس پہ راضی کرنا کہ انکلوسیو گورنمنٹ بنائیں شاید پاکستان کے علاوہ کوئی اور نہ کر سکے۔ تو اس لیے بھی ابھی پاکستان دنیا کے لیے بڑا اہم ہے، اور ایک نیوکلیئر اسٹیٹ کو دنیا اس طرح تنہا نہیں چھوڑ سکتی۔ اس لیے امریکہ دھمکیاں دے گا، لیکن اتنا ڈرنے کی ضرورت نہیں جتنا ہم ڈر رہے ہیں۔ امریکہ پہ انحصار ختم کرنے کا فیصلہ پاکستان 15 سال پہلے کر چکا ہے، لیکن پھر بھی ہمیں اس دنیا میں رہنا ہے، اپنے مفادات کا تحفظ کرنا ہے، جس کے لیے سفارتکاری ایک اہم ستون ہے۔ مجھے امید ہے پاکستان اپنی جیتی ہوئی جنگ مذاکرات کی میز پہ ہارے گا نہیں۔ آئندہ تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔